तो मैं बिल्कुल कहता हूं कि हम बिल्कुल बाबी हैं, हम बाबों वाले हैं, बिल्कुल हमारा ताल्लुक है। समझ आ रही ना? क्योंकि बाबे से जिसने सबसे पहले नफरत की थी ना, बाबे से वो शैतान बना था। बाबे आदम से उसने नफरत की थी। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। कहते हैं हम बाबों को नहीं मानते। ओए थोड़े बाबे को नहीं मानते, और हमारे बाबे वो हैं कि आपके बाबों की जरूरत नहीं कि इन बाबों का इनकार करते हैं। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। हमारे बाबे ये हैं, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम। हमारे बाबे वो हैं जिन्होंने हमें उसका तारुफ कराया जिसकी कब्र मदीने में है। और आपके बाबे वो हैं, आपके मौलवी वो हैं कि जिन्होंने मक्के मदीने की आवाजें लगाई, अपनी गाड़ियों में सवारियां सवार की, लेकिन जाके बगदाद शरीफ, अजमेर शरीफ, फलाना शरीफ, टमकाना शरीफ जाके उतार दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है, ये मुफ्ती साहब ने कहा। इंजीनियर साहब को आग लग गई। आपने देखा होगा जब कुत्ते की पूंछ पर पाँव आ जाता है तो वो किस तरह गुर्राता है, काटता है। नफरत तो ये करता है, औलिया किराम से नफरत करता है। इसका मिशन ही यही है। अब कहता है जनाब हमारे बाबे ये हैं कि जो सामने किताबें रखी हैं, कहते हैं हमारे बाबे हैं जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तारुफ कराया है। हम तो सबको मानते हैं, लेकिन आपसे पूछ रहे हैं कि जनाब आप कहते हैं हमारे बाबे हैं। आपने कुरान पाक के नीचे जो किताब रखी हुई है, अपने सामने कुरान पाक, उसके नीचे किताब रखी हुई है मिशकातुल मसाबी, जिल्द 3 कुरान के नीचे रखी हुई है, सफ़ा नंबर 87 पे आप कहते हैं कि ऐसी एक रिवायत है जो बंदा उसको माने वो बेईमान हो जाए। आपके बकौल आपके सामने जो किताब रखी हुई है, उस किताब की हदीस को मानने से बंदा बेईमान हो जाता है। आप कहते हैं कि ये किताब हमें नबी अलैहि सलाम का तारुफ बयान करती हैं। आप कहते हैं कि बुखारी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा खुदकुशी की कोशिश की। क्या ऐसी बात पैगम्बर इस्लाम के शायान शान सही मालूम होती है? क्या ऐसी रवायत बयान करना सराहतन गुस्ताखी नहीं है? बात यह कि वाक़तन ये यानी गुस्ताखाना चीज़ है। पैगम्बर के बारे में ये इमेजिन नहीं किया जा सकता कि वो खुदकुशी की कोशिश करेंगे। में कई रिवायात ऐसी हैं जो गुस्ताखाना रिवायात हैं। आप कहते हैं कि हमें नबी अलैहिस्सलाम का तारुफ बयान करती हैं। हम आपको आपकी टून से जवाब दे रहे हैं जनाब, नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने मन आदा अली वलियन फ़क़द आज़नतु बिल हर्ब, जिसने मेरे वली से अदावत रखी उसे मेरा ऐलान जंग है। अल्लाह ऐलान जंग फरमा रहा है। इब्लीस तो छोटी चीज हो गई। अल्लाह तबारक व तआला के सामने आने वाला शैतान, जिसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम का इनकार किया, वो सबसे पहले वो शैतान बना। इसी तरह जो अल्लाह के बंदों का इनकार करेगा वो भी शैतानी रास्ते पर है। जनाब किसी ने जाके गाड़ी बगदाद छोड़ दी, किसी ने अजमेर। बगदाद वाले अजमेर वाले सीधा मदीने पाक जाते हैं, लेकिन जो सीधा शैतान की तरह सीधा खड़ा होता है, नहीं मैंने नबी को सजदा नहीं करना, वो ताज़ीमी सजदा था। तो आज अगर कोई नबी अलैहिस्सलाम की ताज़ीम न करे, कहे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम छोकरे हैं, इसको जब छोकरा कहा गया, कहते जनाब नहीं ये तो बज़ारी ज़बान है। जब इसने नबी अलैहिस्सलाम को छोकरा कहा, कहते भोंगिया मार रहे हैं। पाकिस्तान और इंडिया में छोकरा बोला जाता है। जब इसको ये बताया जाता है कि तू औलिया किराम का दुश्मन है, जो औलिया किराम के दुश्मन है वो इब्लीस के बच्चे हैं, क्योंकि अल्लाह फरमाता है जो मेरे वली से दावत रखे उसे मेरा ऐलान जंग है। तो अल्लाह से जंग करने वाले तो इब्लीस का बच्चा है। इतनी इसको तकलीफ हुई, इतनी तकलीफ हुई। मेरे ये बाबे हैं जनाब, आपके बाबे जो है उनके बारे में आपका कहना यह है कि वो तो गुस्ताख है। बुखारी के बारे में आप कहते हैं वो गुस्ताख हैं, उनके बुखारी में गुस्ताखाना इबारात हैं और रिवायात हैं। मिशकातुल मसाबी जो कुरान के सामने रखी हुई है, आप ये कह रहे हैं कि जनाब इसमें ऐसी एक रिवायत है जिसको मान के बंदा बेईमान हो जाए, और आपके बाबे अलबानी उसको मानते और सही कहते हैं। शैतान ने तुम्हारे बाबे का इनकार नहीं किया, उसने अल्लाह के पैगंबर का इनकार किया था। उसने किसी ऐसे बाबे का इनकार नहीं किया था जिसने खुद से ही दावा नबूवत कर दिया हो। यानी कि तेरा बाबा चिश्ती रसूलुल्लाह वाला आया ना दार तले, कलमाते कुफर बुलवाने वाले की बीवी फारक चाची गई, चाचू जी पहले चाची का निकाह दोबारा करो। आपको तो कहते हैं जी कोई झूठी मूठी भी कादियानी लिख के जर्मनी चला जाए ना तो कादियानी हो जाता है। तो अडे बाबे सच्ची मुच्ची पड़वावण वो कादियानी ना हो। ये बातें किसके लिए कर रहा है? ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कह रहा है, और किस तरह बदतमीजी बदअखलाकी, चाचू जी चाची जी फारिग हो गई, सच्ची मुच्ची कलमा पढ़ाया। इतना झूठा इंसान चिश्ती रसूलुल्लाह वाला कलमा साबित करके दिखा, और ये खुद मानता है कि उनकी तरफ ये मंसूब है, हम उन पर फतवा नहीं लगाएंगे, इबारत पर फतवा लगाएंगे। और झूठ ये बोलते जनाब इसको ऑन करते हैं, फतवा लगाते हैं, और फिर उसमें ये भी चांस होता है जो बहुत पुराना बुजुर्ग हो सकता है उसकी तरफ कोई बात मंसूब कर दी गई हो। हमने इसलिए पकड़ी हुई है कि उनके जो पीछे चल रहे हैं ना लोग, वो तो कहते हैं उन्हीं की बात है, ऑन करते हैं। तो फिर हम उनको कहते हैं फिर ठीक है, फिर तुम्हारी पब्लिक को हम बताएंगे और बुजुर्गों से जान छुड़ाएंगे। हमें तो एक बहाना चाहिए था, हमें तो मिल गया। झूठा इंसान
خود مان چکا ہے کہ یہ سچی مچی انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، ان کی طرف یہ منسوب ہے، کہتا ہے یہ آن کرتے اس لیے ہمیں تو بہانہ مل گیا، یعنی تو دین اسلام کی خدمت نہیں کر رہا، تو شیطانی عمل کر رہا ہے، تو لڑائیاں کر رہا ہے، تجھے تو بہانہ چاہیے، اللہ کی رضا نہیں چاہیے، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع نہیں، تجھے بہانے چاہیے۔ اور کس طرح کی گندی زبان، اور اپنے ویڈیوز میں کہتا ہے دیکھیں جی جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد مناتے ہیں وہ تو ثابت نہیں، لیکن جو سیرت کانفرنس ہوتی ہے، سنی ہے، وہابی ہے، دیوبندی ہے، اہل حدیث ہے، شیعہ، سب مناتے ہیں، اس لیے اس پر اجماع ہے، تو اجماع قرآن اور حدیث سے ثابت ہے، اجماع کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی۔ تو حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے ولی ہونے پر اجماع ہے، سنی تمام جتنے بھی سنی ہیں، چاہے وہ اہل سنت ہے، چاہے وہ دیوبند ہے، چاہے وہ اہل حدیث ہے، اور شیعہ بھی حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ کا ولی مانتے ہیں، اس پر اجماع ہے۔ جو اجماع کے خلاف جائے گا وہ ہوگا گمراہ، وہ ہوگا شیطان کا پیروکار، وہ ہوگا ابلیس کا بچہ۔ تو ابلیس کا بچہ کس طرح کے اللہ کے ولی کی شان میں گستاخی کر رہا ہے، اور چاچو جی اور چاچی جی اور سچی مچی، اور اپنے آپ کو جھوٹا کیسے کرا ہے کہ ان کی طرف منسوب ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ انہوں نے بات نہ کی ہو، بالکل انہوں نے بات کی نہیں، انہوں نے یہ کلمہ نہیں پڑھایا، اگر انہوں نے یہ کلمہ پڑھایا ہوتا تو جتنے بھی آج کروڑوں چشتیوں پڑھ رہے ہوتے، انہوں نے کلمہ نہیں پڑھایا۔ یہ غیر مستند کتاب اور غیر مستند واقعے کو اس طرح پھیلانا کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امتی اور اللہ کے ولی کے بارے میں اس طرح کے الزامات لگانا اور انہیں سچی مچی کا الزام لگانا کہ انہوں نے کلمہ پڑھایا، یہ اس کے اندر جو بغض ہے وہ نکل رہا ہے، کیونکہ یہ شیطان کا بچہ ہے، اس لیے اس کو تکلیف ہوئی ہے، اس لیے یہ گھرا رہا ہے، یہ لوگوں کو کاٹ رہا ہے، اور یہ ہمارا کوئی عقیدہ نہیں ہے۔ ہم کہتے آج اگر مرزا پڑھے گا نا یہ کلمہ، ہم کہیں کہ کافر ہو گیا، ہم کہیں کہ یہ مشرک ہے، کیونکہ اگر انہوں نے پڑھایا ہوتا تو ان کے جتنے مریدین وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو ایک جھوٹے واقعے کو سند بنا کے کروڑوں مسلمانوں کو مشرک بنانے والے ابلیس کے بچے، تو شرم نہیں آتی؟ کہتے ہیں ہم بابوں کو نہیں مانتے، اوے توڑے بابیاں نہیں مانتے، اور ہمارے بابے وہ ہیں کہ آپ کے بابوں کی جرت نہیں کہ ان بابوں کا انکار کر دیں۔ ہم ان بابوں کو مانتے ہیں جو کتابوں کو مانتے ہیں، ہمارے بابے یہ ہیں، امام بخاری، امام مسلم۔ کہتا ہے بابوں کو نہیں مانتا، اوے یہ دیکھیں یہ فلمی اسٹائل، اوے ہم تمہارے بابوں کو نہیں مانتے، ہم ان بابوں کو مانتے ہیں۔ اچھا ان بابوں کو مانتے ہو، اور آگے کہہ رہا ہے کہ جناب سارے بابے فارغ، صرف ایک ہی بابا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتنا بڑا جھوٹا انسان ہے، ذرا یہ بھی سن لیں۔ وہ قرآن میں اکثر وہ جب آیت پڑھتا ہوں نا کہ یہ نبی کیسا ہے کہ اس نے اتنے خداؤں کا ایک خدا کر دیا، کافر اعتراض کرتے تھے، اس کو پڑھتے ہوئے نا مجھے خیال آتا ہے کہ میرے بارے میں بھی سوچتے ہیں یہ انجینئر کیسا ہے، اس نے اتنے باباؤں کا ایک بابا کر دیا جس کی قبر مدینے میں۔ لو جی اتنے باباؤں کا ایک بابا کر دیا، اب اپنے بابے بھی فارغ کر دیے اس نے، اور جو کہہ رہا کہ یہ میرے بابے ہیں ان کی بات بھی نہیں مار رہا۔ اس کے بابے کہہ رہے ہیں کہ جو شخص جاہلی نسب پر فخر کرے، اپنی کتابوں میں لکھا ہے، وہ اپنے باپ کا اعلی تناسل کاٹ کے منہ میں لے لے۔ جو سامنے کتاب رکھی ہے اپنے قرآن پاک کے نیچے مشکات المصابی، اس کی حدیث نمبر 4902، اس میں یہ روایت ہے کہ جو اپنے جاہلی نسب پر فخر کرے اسے کہو کہ اپنے باپ کا اعلی تناسل کاٹ کے منہ میں لے لے۔ اور یہ بات کنایے سے نہیں کہنا بھئی، آپ کو آپ کے بابے یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے باپ کا اعلی تناسل کاٹ کے منہ میں لے لے، کیونکہ تو کہہ رہا کہ میں منگول ہوں اور منگول نے تمہارے بابوں کو کاٹ کے رکھا ہے۔ وہی بابا فرید الدین عطار جس کو 627 ہجری میں منگولوں نے اس زمانے میں کافر تھے، ویسے غلط کیتا نے، لیکن یہ ہے کہ بزرگی فارغ کرتی، تاتاریوں نے قتل کر دیا تھا، وہ بابے جو نگاہیں مار کے لوگوں کو کاٹتے تھے، منگولوں نے کاٹ کے رکھ دیے ان کے سارے بابے۔ فرید الدین عطار کو منگولوں نے کاٹا تھا، ہم منگولوں نے کاٹا تھا، اس طرح تو فخر کر رہا ہے۔ اسلام 360 سلسلہ احادیث صحیحہ 409 نمبر روایت نکالیں کہ جو جاہل نسب پر فخر کرے اسے کہو کہ اپنے باپ کے اعلی تناسل چوس لے، جا کے اپنے منہ میں رکھ لے۔ بے شرم، تجھے شرم نہیں آتی؟ جاہلی نسب پر فخر کر رہا ہے، جناب کاٹ کے رکھ دیا۔ اللہ کی ولی کے بارے میں اتنا بغض، اور اپنے اگر ہم منگولوں نے ان کے کاٹ کے رکھ لیا ہے، شرم نہیں آتی؟ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں کے بارے میں اس طرح کہہ رہا ہے کیونکہ اس کے دل میں بغض ہے، اور بغض ایسے نکلتا ہے۔ تو ایسے لوگ شیطان کے پجاری ہوتے ہیں، شیطان کے بچے ہوتے ہیں، اس لیے اس طرح کی یہ زبان استعمال کرتے ہیں۔